अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम और सुनाए के साथ मैं हूं इम्तियाज़ अहमद कुरैशी। आज हम जो वीडियो बना रहे हैं, जो प्रोग्राम कर रहे हैं, वो है शाम अफसाना। और शाम अफसाना का जो एहतमाम है वो हमें प्यारी आपा महमूदा गाज़िया ने किया है। और शाम अफसाना में हमारे दीगर यहाँ मेहमान भी हैं, उनसे हम मेहमान गिरामी से बारी बारी उनकी तहक़ीक़ात सुनेंगे। तो शाम अफसाना का एहतमाम करने वाली हमारी आपा जो हैं, उनसे दरख्वास्त है कि आप अपना अफसाना अनायत फरमाएँ। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। मुझे बहुत खुशी है कि शाम अफसाना में हमारी सीनियर ख़वातीन जो हैं, और हालांकि वक्त का और कल के रमज़ान की वजह से भी, मगर ये अगर भरपूर 3 अफसाने भी हो जाए, अगर आप वैसे मेरी अपनी भी अफसानों की किताब है ठीक, आप पब करें, हम बेसर का गौतम, और आज की जो दोबारा अफसाने का दोबारा उन्वान ऊंचा। है वो है अबुल हॉल की बेटी। अबू हॉल की बेटी। मेरे जिस्म पर हजारों साल पुराना किसी मिस्री शहजादी जैसा लिबास था। पूरे चांद की चांदनी सहरा की रेत को मुनव्वर कर रही। ऊँटों पर सवार मशल बरदार दस्ते जुगनुओं की मानित सहरा के मगरबी टीले से नमदार हुए। ऊँटों के गले में लटकी घंटियाँ अश्तार देवी के मंदिर में बजती घंटियों की मानी आवाज़ पैदा करती करीब से करीब तर होती थी। ऊँटों का डकारना मेरे कानों के पर्दों से टकरा के अजीब सी सनसनाहट पैदा कर रहा था। मशल बरदार दस्ता मेरे चारों जानिब इस अंदाज से हिसार बना चुका था कि जैसे मैं महल से बगावत करके भाग निकली। इस मुहिम का जो सलार था, उसके बदन पर कतीम मिस्रियों की मानिंद तवील चोगा था। सर पर सफ़ेद रुमाल जो पूरे सर को ढांपे हुए, चेहरे की दाहिनी तरफ ढांपते हुए दूसरे सिरे से कान के दूसरे गिर्द घूम गया। जैसे आंखों में मजीद नुमाया करने की ख्वाहिश इस नौजवान में मौजूद हो। घनी स्याह बड़ी आंखें जिनमें जहानत और शुजात झलक रही थी। मेरे करीब आकर नहायत ही मोतबाना अंदाज से मुखातिब हुआ। शहजादी मिस्र, खुदाबंद खातून आपके बगैर जिंदा नहीं रह पाएंगे, हम आपको वापस लेने आए। अगले मंजर में मैं सलार के ऊँट पर सवार थी। वो ऊँट की महार थामे साथ साथ पैदल चल रहा था। ऊंची चट्टान पर बैठे बैठे मेरी आंख खुली तो अबुल हॉल के मुजस्मे के नीचे एक मिस्री नौजवान कुछ फॉरनर्स को कदीम मिस्री तहजीब के बारे में बता रहा था। मुझे इस नौजवान में किसी की छवि महसूस हुई। शाम फैल रही थी। अबुल हॉल के मुजस्मे के दामन में मलगजी रोशनियाँ मुनव्वर की जा रही। कदीम मिस्री मौसीकी के आलात एक तरतीब से रखे जा रहे, जिसको बजाने वाले भी जैसे हज़ारों साल कबल के अफराद हों। रात चांदनी थी। बड़े हराम के सर से जैसे चांद तलू हो रहा। रोशनी रेत के जर्रे जर्रे में हलूल कर रही। ऐसे में कदीम मौसीकी की धुनें रूह की बेचैनी में मज़ीद इजाफा कर रही। मुझे याद आ रहा था कि जब मैं इब्तिदा आयाम में थी तो अक्सर रात के पहर में मेरे वालिद मुझे अपने मिस्री आबा और अजदाद के किस्से सुनाया करते थे। तब से अब तक मेरी रूह एहराम और अबुल हॉल के गिर्द ही तौफ करती महसूस होती। अबुल हॉल की गुमशुदा चोटियों वाली दाढ़ी के ऊपर होठों आज भी मुस्कुराते मुझे यूँ मुखातिब करते दिखाई देते हैं। मैं अबुल हॉल हूँ। गुज़श्ता 5000 साल के दौरान कोई सूरत ऐसा तलू नहीं हुआ जिसकी पहली किरण मेरे कदम बोसी करके ना बढ़ी। बहुत अच्छा। वाह। इस दुनिया में जो भी फाते आया, उसने सबसे पहले मेरी कदम बोसी की। इन सब ने मेरी अजमत को तस्लीम किया। अजमत मेरे घर की बागी है और जलाल मेरी निशानी। क्या तुम इस वक्त मौजूद थे जब फ़िरौनों के जलाल लश्कर मेरे इर्द गिर्द मार्च कर रहे थे? मैं उन्हें देख कर मुस्कुराता था और मेरे पास सबके लिए अजीम मुस्कुराहट है, क्योंकि मैं अबुल हॉल। मैं अपने हवास में इस वक्त वापस लौटी जब अतालवी वफ़द का एक नुमाइंदा मुझे म्यूज़िक नाइट का हिस्सा बनने की दावत देने लगा। ये सब कुछ इतना अजीब था कि शायद अपने लफ्ज़ों में इस तरह मैं बयान न कर पाऊँ। मुझे आज नजरिया हुआ गौन का एक हकीकत की सूरत पूरा होता दिखाई दे रहा था, जैसे कोई मेरा जन्म इस धरती, इस मिट्टी में हुआ हो।
اس کی بو باس، اس کی اپنائیت میرے قلب کو معطر کر رہی تھی۔ رات کے اس پہر موسیقی کی پرکیف دعوت کو چھوڑ کے میں ابو الہول کے مجسمے سے ہوتی ہوئی بڑے حرام کے قریب پہنچی۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی، صحرا کی ریت ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے جوتے اتار دیے اور میں آہستہ آہستہ حرام کے پتھروں پر پاؤں پھیرنے لگی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے یہ 1000 سال قدیم پرانے پتھر مجھے اپنی داستانیں سنا رہے۔ کتنے لاکھوں غلاموں نے کتنے سالوں کی شب و روز کی محنت سے اس مثلث نما مقبرے کو رہتی دنیا کے لیے تعمیر کیا۔ میرے اندر کچھ عجیب سی توانائی آ چکی تھی جو مجھے اس خوب اندھیرے میں حرام کی بنیاد میں اترنے میں اکسا رہی تھی۔ میں اس نادیدہ قوت کے تحت تہہ خانے کی تنگ و تاریک سیڑھیوں میں اترنے لگی۔ ماحول پر خوفناک حد تک سناٹا تھا۔ کبھی کبھی مچھروں کی اور جھینگروں کی معمولی سے سنسناہٹ ماحول کو مزید ہیبت ناک بنا دیتی۔ جب آنکھیں اندھیرے میں دیکھنے کے قابل ہوئیں تو کیا دیکھتی ہوں کہ سامنے ایک مردے پر چند قدیم مصری افراد اوزاروں کی مدد سے جسم کے اندر سے اعضاء نکال نکال کر باہر ایک طرف رکھ رہے ہیں، اور وہ مصری اتباع اپنے کام میں محب تھے کہ انہیں ارد گرد کی کوئی خبر نہ تھی۔ اتنے میں ایک نوجوان مردے میں مسالہ اور خوشبو بھرنے لگا۔ جب مردہ مکمل طور پر ہنوت ہو گیا تو وہاں موجود سب افراد نے لہک لہک کر موت کے دیوتا کے گیت گائے۔ اتنے میں بزرگ مذہبی شخص آگے بڑھا اور اس کے پیچھے پیچھے سب لوگ بڑھے اور ہنوت شدہ مردے کو تابوت میں ڈال کر سیدھا کیا گیا۔ اب مردے کے لواحقین مردے کی پسند کے کھانے، ان کے استعمال کی دیگر چیزیں اس کے آگے ترتیب وار رکھنے لگے اور سب مل کر المیہ گیت گانے لگے۔ میرے دل میں مردے کی شکل دیکھنے کا تجسس ابھرا۔ میں آگے بڑھی تو کیا دیکھتی ہوں، وہ مردہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ خود تھی، اور لواحقین میرے عزیز و قارب۔ اور یہ جو ہے یہ ایک قسم کا، یہ میں اس ماحول سے گزر کے آئی ہوں، میں نے وہاں بیٹھی تھی، مجھے افسانہ ہے کیا اس زبردست، کی جگہ کیا پہ فضا ابوالہول بنائی کے آپ مجسمے کے پاس۔ ہمیں بھی ایسے ہی لگ رہا تھا کہ ہم بھی احرام مصر کی کہیں ساتھ جگہ۔ ساتھ چل رہے ہیں، لیکن خوبصورت انداز میں تم نے بہت ماشاءاللہ اچھا لکھا ہے، اچھا خیال۔ کہ بڑے بڑے ہمارے اسی علاقے کے ہیں نا، تو وہ مجھے ایسے ہی لگتا تھا، اور میں اکیلی 12 بجے سارے لوگ اٹالوی جو تھا نا اٹیلین، وہ ادھر ڈرم اور وہ میوزک وہ کر رہے تھے ریکارڈنگ، میں یہ وہی کیفی وہ تخیل کی اڑان تھی نا، تم سوچتی یہ رہی کہ ایسا وہ تو میں بھی اس کا ایک حصہ ہوں۔ میری تو سبجیکٹ ہی یہی ہے نا۔ نہیں اب آپ نے جو اس کا اینڈ کیا نا وہ کمال اینڈ کیا ہے، یقین کریں اصل چیز جو ہے نا وہ اس کا اینڈ تھا کہ کلائمیکس ہی جو تو اصل کہانی ہوتا ہے کہ آپ نے افسانے کو جس طرح سے لے کے چلی ہے نا، اور جو آپ نے کہ میں نے جب غور سے دیکھا تو وہ میں ہی تھی نا، یہ تو وہ میں ہی ہوں نا ہر جگہ۔ آپ نے ابھی سارا جو میرا جو ہے بیسر کا گوتم ٹیکسلا کے حوالے سے ہے، جو شر مارشل نے توڑا تھا خدا کا کے بغیر، وہ ورکنگ لیڈی ہے، وہ جا کے اس کے پاؤں میں بیٹھ جاتی